अस्सलामु अलैकुम माई यूट्यूब फैमिली, वेलकम बैक टू माई चैनल खौफ की आवाज़। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ ही साथ नोटिफिकेशन बेल के बटन को भी दबा दें ताकि आने वाली हर नई खौफनाक कहानी की वीडियो आप लोगों तक पहुंच सके। उम्मीद करता हूं दोस्तों कि आप सब लोग खैरियत से होंगे और अपने अपने घरों में खुश आबाद होंगे। अल्लाह पाक हम सबको शैतानी मखलूक़ात के शर से महफूज रखें, आमीन सुम आमीन। तो चलिए बढ़ते हैं आज की कहानी की तरफ। आज की ये कहानी हमें भेजी है उनैस ने, जिनका ताल्लुक़ पाकिस्तान के पंजाबी हिस्से से है। अपनी कहानी में वो बताते हैं कि ये बात काफ़ी साल पुरानी है। मैं उस वक्त 14 साल का था। मुझे शुरू से ही जिन्नात और भूतों से बहुत डर लगता था। ये वाक़या एक रात का है जब हम सब घर वाले सुकून से सो रहे थे कि अचानक रात के 2:30 बजे लाइट चली गई। जून का महीना था, तभी एकदम से पूरा घर आग बन गया। हम जिस मकान में रहते थे उस वक्त उसके 3 फ्लोर थे। सबसे नीचे वाले में मेरे भाई की फैमिली रहती थी, बीच वाले में हम रहते थे और तीसरे फ्लोर पर 2 कमरे बने हुए थे और उसके सामने बड़ा सा सहन मौजूद था। मुझे अपने घर में इतनी गर्मी लगी कि मेरे जहन में सोच आई कि मैं ऊपर चला जाता हूँ और मैं उठ के खुद से चाबी लेकर ऊपर वाले पोर्शन में चला गया। अम्मी अब्बू और छोटी बहन सो रहे थे। मैं ऊपर आया, सहन वाला गेट खोलकर मेन सहन क्रॉस करते हुए कमरे में आ गया। ऊपर बिल्कुल गुप अंधेरा था। मैंने उस वक्त किसी चीज़ की फ़िक्र नहीं की। शायद तभी कहते हैं कि नींद आनी हो तो कांटों पर भी आ जाती है। मैंने कमरों की बड़ी बड़ी खिड़कियाँ खोल दी। हवा आने लग गई। मैं सुकून से कमरे में पड़े बिस्तर पर लेट गया और लेटते ही मेरी आंखों में इस कदर नींद सवार थी कि मैं गहरी नींद में सो गया। साथ वाले कमरे में सोफ़े रखे हुए थे। अभी मुझे गहरी नींद में गए हुए ज़्यादा वक्त नहीं गुजरा होगा कि मेरी आंख बहुत ज़ोर की आवाज़ से खुल गई। अब वो आवाज़ किस चीज़ की थी, कोई चीज़ गिरने की या फिर कहीं बाहर गली से, मैं नहीं जानता। मगर मैं अचानक आती आवाज़ से भौंकला के उठ गया। मगर मेरे ऊपर खौफ के पहाड़ टप टूटे जब मैंने देखा कि कमरों का दरवाज़ा खुला हुआ था, जहाँ से बाहर की पूरी छत दिखाई दे रही थी। मैं फ़ौरन वहाँ से उठा और कमरे का दरवाज़ा बंद किया। मैं अपने जहन पे ज़ोर डालने लगा कि मैंने तो दरवाज़ा लॉक किया था, फिर कैसे खुल गया। मैं ज़रा घबरा भी गया था क्योंकि अब मैं बिल्कुल मुकम्मल तरीके से उठ गया था। ये पहली बार था कि मैं अकेला ऐसे छत पर आ गया था, वो भी रात के इस वक्त। फिर मैंने जहन को मनाया कि क्या पता मैं नींद में था, तभी मैंने लॉक ही ना किया हो, और यही सोच लिए मैं फिर से लॉक कर बिस्तर पे आके लेट गया। अब नींद तो नहीं आ रही थी, तभी मैं वहाँ से हटा और खिड़की के पास आकर खड़ा हो गया। पूरी गली में सन्नाटा था, अंधेरा था। वक्त देखा तो 3:15 बज रहे थे। फिर मैं थोड़ी देर वहीं खड़ा रहा और फिर वापस आकर बेड पर लेट गया। लाइट अभी तक नहीं आई थी। कुछ देर बाद फिर से नींद मेरे ऊपर गालिब आने लगी और मेरी आंखें बंद होने लगी। अभी मैं कच्ची पक्की नींद में ही था कि मुझे साथ वाले कमरे से आवाज़ आई। वो आवाज़ वो थी कि जब भी कोई हमारे सोफ़े पर बैठता था तो उसकी स्प्रिंग ख़राब हो गए थे, तो एक अजीब सी आवाज़ आती थी उस पर बैठने से। अब जैसे ही वो आवाज़ आई मुझे साथ वाले कमरे से, तो मैं चीख पड़ा कि कौन है, कौन है, क्योंकि जाहिर था कि मैं उस आवाज़ के आते ही डर गया था कि मैं तो यहाँ अकेला हूँ। फिर क्या था, मैं फ़ौरन उठकर कांपना शुरू हो गया। कुछ लम्हे ही गुजरे होंगे कि मुझे फिर से वही आवाज़ आई, जैसे कोई सोफ़े पर बैठा है या उठा है। मेरी तो हालत ख़राब हो गई। मेरी सांसें खुश्क होने लग गई थीं कि मैं अब क्या करूं। मैं रो भी रहा था और मेरी इतनी भी हिम्मत नहीं थी कि मैं जाकर देख सकता। मैंने फ़ौरन मोबाइल की तरफ हाथ बढ़ाया, मगर मुसलसल टॉर्च ऑन होने की वजह से बैटरी डेड हो गई थी। अब सिर्फ कमरे में चाँद की मध्यम सी रोशनी मौजूद थी, मगर साथ वाले कमरे में अंधेरे का राज था क्योंकि मैंने उस कमरे की खिड़कियां खोली ही नहीं थीं। अब मेरा पूरा वजूद पसीने पसीने हो गया था क्योंकि मुझे यही डर था कि आखिर साथ वाले कमरे में आवाज़ क्यों आ रही है। मेरी इतनी भी हिम्मत नहीं थी कि मैं उठकर वहां जाता, जबकि दोनों कमरों के दरमियान कोई दरवाज़ा मौजूद नहीं था, मगर सामने अंधेरे में डूबे कमरे के अलावा और कुछ दिखाई नहीं दे रहा था। मैंने सोचा कि जल्दी से भागकर नीचे चला जाता हूँ, मगर बात वही थी ना कि जब खौफ आप पे कब्ज़ा कर ले तो कदम भी साथ नहीं देते हैं। तभी मैं वहीं बैठा रहा। नींद तो अब मेरी आंखों से कोसों दूर हो गई थी। मैं अपने आप को ही अंदर कोस रहा था
کہ آخر مجھے آج رات کو اوپر آنے کی کیا عذاب پڑ گیا تھا، کیا ضرورت تھی مجھے اوپر آنے کی۔ اچھا خاصا نیچے ہی سوتا رہتا، 10 منٹ وہیں بیٹھا رہا، پھر جو ہوا اس سے میری روح کام گئی۔ میں بتا نہیں سکتا ہوں کہ میں نے کیا دیکھا تھا۔ میں آج بھی وہ وقت یاد کرتا ہوں تو خوف زدہ ہو جاتا ہوں۔ میں اندھیرے میں بیٹھا ہوا آگے پیچھے نظر مار رہا تھا کہ اچانک بس پل بھر کے لیے لائٹ آئی اور پھر چلی گئی، مگر وہ پل بھر میرے لیے قیامت سے کم نہیں تھا۔ جیسے ہی لائٹ آئی تو مجھے صاف صاف سامنے والے صوفے پر کسی کی موجودگی کا احساس ہوا، مگر جب تک میں مکمل طریقے سے دیکھتا لائٹ ہی چلی گئی۔ مگر پھر ہوا یہ کہ میرے سارے شک یقین میں بدل گئے کہ وہاں کوئی اور ہی مخلوق ہے۔ بس پھر میں نے اونچا اونچا رونا شروع کر دیا، مگر میری آواز سنتا کون؟ مجھے اپنی موت اپنی آنکھوں کے سامنے نظر آ رہی تھی کہ یہ کیا ہو رہا ہے، اب میرا کیا ہوگا۔ موبائل بھی بند ہو گیا تھا، ورنہ میں گھر والوں کو ہی بلوا لیتا۔ اب مجھے یہی لگ رہا تھا کہ اگر میں بھاگا تو مارا جاؤں گا، وہ مخلوق مجھے نہیں چھوڑے گی۔ میں نے دل ہی دل میں صورتیں پڑھنا شروع کر دیں، اللہ پاک سے دعائیں مانگنا شروع کر دیں کہ یا اللہ میری مدد فرمائیں، مجھے عذاب سے بچائیں۔ میرا پورا وجود ساکت سا ہو گیا تھا۔ مجھ سے بہت بڑی غلطی ہو گئی تھی۔ اوپر آ کر ساتھ والے کمرے میں خاموشی تھی، مگر پھر کچھ دیر بعد کوئی بھاری چیز وہاں گرنے کی آواز آئی۔ میں نے جیسے ہی آواز سنی تو چیخنا چلانا شروع کر دیا، اللہ اللہ کی آوازیں لگانا شروع کر دیا کہ یہ کیا ہو رہا ہے۔ مجھے لگا کہ اب وہ مخلوق مجھے مار دے گی۔ مجھے وہاں بیٹھے بیٹھے کافی دیر ہو گئی تھی کہ پھر لائٹ آ گئی۔ لائٹ آتے ہی میں نے چیختے ہوئے آنکھیں بند کر لیں۔ میری ہمت ہی نہیں تھی کہ میں سامنے والے کمرے میں دیکھ سکتا۔ میں کافی دیر تک آنکھیں بند کیے صورتیں پڑھتا رہا، اور پھر کافی دیر بعد ہمت کر کے آنکھیں کھولیں تو سامنے اب پورا کمرہ خالی تھا اور کوئی بھی نظر نہیں آ رہا تھا۔ مگر میرے میں ابھی بھی ہمت نہیں تھی کہ میں اٹھ کر ساتھ والے کمرے میں جاؤں، مگر میں نے اللہ پاک کا نام لیا اور ہمت کر کے ساتھ والے کمرے میں گیا جہاں کوئی بھی موجود نہیں تھا۔ مگر وہاں کوئی بھی چیز نہیں تھی جس کے ٹوٹنے کی آواز میں نے سنی تھی۔ میں نے ہر طرف دیکھا مگر وہاں کوئی بھی ایسی چیز زمین پر موجود نہیں تھی اس کے ٹوٹنے کی آواز آتی۔ میں اس وقت وہاں سے جلدی سے بھاگا اور کمرے کو کھلا ہی چھوڑ کر صحن سے بھاگتے ہوئے نیچے والے پورشن کی طرف بھاگا۔ میں نے یہاں تک سیڑھیوں کا دروازہ بھی بند نہیں کیا تھا اور اس کو کھلا ہی چھوڑ دیا تھا۔ میں بھی سیڑھیوں سے جلدی اتر ہی رہا تھا کہ سیڑھیوں والا گیٹ زور سے بند ہوا، جس کی آواز سن کر میں نے پھر سے چیخنا چلانا شروع کر دیا۔ میری آوازیں سن کر ابو اور امی بھی جلدی سے اٹھ کر آ گئے اور آ کر بولے، کیا ہوا ہے، کیا ہوا ہے، اللہ خیر کرے۔ میں نے روتے ہوئے سب کچھ امی ابو کو بتایا۔ ابو اس وقت اوپر گئے، سب چیک کیا، پھر سب کچھ بند کر کے واپس آ گئے۔ اسی وقت اذانوں کی آوازیں آنا شروع ہو گئیں۔ امی نے مجھے اپنے پاس بٹھائے رکھا۔ ابو نے کہا فی الحال تو سب کچھ ٹھیک ہے، کچھ ٹوٹا ہوا بھی نہیں ہے، مگر میں بہت رو رہا تھا۔ امی ابو نے کہا کہ بیٹا تم اکیلے اوپر گئے ہی کیوں تھے؟ تمہیں پتہ ہے نا کہ اوپر والا پورشن کم کھلتا ہے، اور پھر تم گئے بھی اندھیرے میں، اور رات کے اس وقت 100 قسم کی مخلوقات ہوتی ہیں۔ شکر کرو کہ تم سلامت ہو، ورنہ ہم کیا کرتے، ہمیں تو پتہ بھی نہیں چلتا کہ تم اوپر ہو۔ میں نے اسی وقت نماز پڑھی اور اللہ پاک کا شکر ادا کیا کہ اس نے میری جان بچا لی۔ پھر اس کے بعد سے میں کبھی بھی چھت پر نہیں گیا۔ عجیب سا خوف بیٹھ گیا تھا میرے اندر، اور تب سے ہی میرے خوف میں مزید اضافہ ہو گیا۔ میں کبھی بھی کسی اکیلی جگہ پر بیٹھ نہیں سکتا ہوں، ورنہ مجھے پھر سے وہی رات یاد آ جاتی ہے اور سانس بند ہونے لگ جاتی ہے۔